अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ वीलॉग। मैं हूं फैसल अब्बासी। दुनिया भर के मुसलमानों की वालेहाना, जज्बाती और अक़ीदत से भरपूर वाबस्तगी है फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों के साथ, और इसी तरह की वाबस्तगी है मकबूज़ा कश्मीर के मज़लूम मुसलमानों के साथ। मकबूज़ा कश्मीर में पिछली 3 दहाइयों में अब तक 90,000 के करीब लोग जो भारतीय सरकार है, ख़्वाह वो कांग्रेस की हो या बीजेपी की हो या किसी और की हो, वो बर्बरियत की भेंट चढ़ चुकी हैं। ये 90,000 जो इंसानी जानें हैं, इसमें ना सिर्फ इस्मत दरी के वाक़यात हैं, बल्कि अभी भी जो इज्तिमाई क़ब्रें हैं मकबूज़ा कश्मीर में वो दरियाफ़्त होती हैं, और दर्जनों ऐसे वाक़यात दरियाफ़्त होते हैं कि बेटा घर से निकला और वापस नहीं आया, और जो भारतीय फ़ौज है वो उसकी बर्बरियत का निशाना बना। बहरहाल कश्मीरियों की तहरीक आज़ादी, उसकी जिद्दोजहद जारी है, और इसी तरह फ़लस्तीनियों की जिद्दोजहद आज़ादी जारी है। गज़ा में हालिया जो कुर्बानियाँ हैं 60,000 के करीब लोगों की, जिनमें बड़ी तादाद बच्चों की है, औरतों की है, और हमारा ये ईमान है कि वो रंग लाएंगी। तो ये सिर्फ मेरा ईमान नहीं है, पाकिस्तानियों का ईमान नहीं है, दुनिया भर के मुसलमानों का ईमान है। और इन मज़लूमों की कामयाबी ये है कि अब मुसलमानों के अलावा दीगर अदियान और मज़ाहिब के लोग भी उनके हक़ में निकल रहे हैं। और नेतन्याहू की बर्बरियत हो या नरेंद्र मोदी की बर्बरियत हो या उससे पहले आने वाले भारतीय वज़ीर-ए-आज़म की सफाकियत हो, इस पर अब दुनिया के दीगर अदियान और मज़ाहिब के लोग भी एहतजाज करते नज़र आ रहे हैं। ये बात जो मैंने आपके सामने रखी है और कश्मीरियों से मुताल्लिक़ जो मैंने बात की है, पाकिस्तान में एक बहस हमेशा रही कि अगर हम भारत के साथ तिजारत करते हैं, कुछ अदवार ऐसे आए कि पाकिस्तान ने भारत के साथ जो तिजारती राहदारियाँ हैं वो खोली भी, तिजारत के दरवाज़े खोले भी, लेकिन उस वक्त भी एक सवाल उठता था और पाकिस्तान के बड़े तबके की ये राय थी कि जब तक मसला कश्मीर हल नहीं होता, हमें भारत के साथ तिजारती मरासिम को उस्तवार नहीं करना चाहिए। बहरहाल पाकिस्तान की जो सफ़ारती अखलाक़ी हिमायत है वो मकबूज़ा कश्मीर के लोगों के साथ है, लेकिन दुनिया भर के मुसलमान भी, मुस्लिम बरादर ममालिक, भले वो तिजारत क्यों न कर रहे हों भारत के साथ, उनकी एक वाबस्तगी रही है। सबसे ज़्यादा जब कश्मीर की आज़ादी की बात है या कश्मीर के लिए लड़ने की बात आती थी, तो एक जो इम्प्रेशन था या जो तासुर था, वो पाकिस्तान के पड़ोस में वाक़े अफ़गान ब्रदर्स का मुल्क है, और पाकिस्तान के उन पे जो सिलसिले हैं मेहरबानी के, शफ़क़त के, वो दुनिया के सामने मौजूद हैं। गुज़श्ता दिनों हमारे टीवी प्रोग्राम में एक सऊदी सहाफ़ी थे, खालिद अल-मईना, वो भी ये बात कर रहे थे, और हमने उनसे ये सवाल किया कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के बीच जो तनाव है, इस तनाव में सऊदी अरब की तरफ से वो जो सामने आकर इस मामले को हल करने की कोशिश क्यों नहीं की गई। तो खालिद अल-मईना का ये कहना था कि अफ़गानिस्तान के रवैये से सऊदी अरब ख़ासा मायूस है। अफ़गानिस्तान ने बहुत से मामलात में ऐसे कि वो मक्का और मदीना में आए, उन्होंने हल्फ़ दिए, कुरान उठाए, लेकिन उस बात से वो क़यादत मुकर गई। इसलिए अब सऊदी अरब भरोसा नहीं कर पा रहा है अफ़गानिस्तान पर, मौजूदा जो अफ़गान तालिबान रजीम है उस पर भी भरोसा नहीं कर पा रहा है। बात ये आपके सामने पेश करने का मकसद ये है कि इस वक्त जो क़ुर्बतें अफ़गानिस्तान और भारत की बड़ी हैं, ये बहुत से सवालात हैं, इनका एक पूरा बैकग्राउंड है। जब काबुल और इस्लामाबाद के बीच तनाव था, हमारी सरहदों पे हिलजुल थी, जो बिला इश्तियाल फायरिंग की जा रही थी काबुल की तरफ से, तो उस वक्त अफ़गान अबूरी वज़ीर ख़ारिजा, खैर एक तो मुझे समझ नहीं आ रही कि ये कब तक अबूरी वज़ीर ख़ारिजा रहेंगे। अब तो हक़ राय दही का जो सिलसिला है अफ़गानिस्तान के लोगों को शुरू हो जाना चाहिए। अभी तक जो पश्तून हैं वो 52% हैं अफ़गानिस्तान के अंदर, लेकिन वो सारे के सारे तो तालिबान रजीम के साथ नहीं हैं। इसी तरह जो ताजिक हैं, उज़्बेक हैं, हज़ारा हैं, 48% तो वो भी बनते हैं। खैर इस प्रोपोर्शन से हट के भी जो बात मैं कर रहा था कि अफ़गान अबूरी वज़ीर ख़ारिजा मुल्ला मुत्तकी उन दिनों नई दिल्ली में थे, और सुब्रमण्यम जयशंकर जो सेक्रेटरी ख़ारजा हैं भारत के, उनके साथ वज़ीर ख़ारजा हैं भारत के, उनके साथ उनकी तस्वीर सामने आ रही थी, तोहफ़े तोहफ़ की तब्दीली हो रही थी। अब जो नूरुद्दीन अज़ीज़ी हैं, उनके ट्रेड एंड कॉमर्स मिनिस्टर, वो भारत में मौजूद हैं, और तिजारत की और ट्रेड की और इकनॉमिक कोऑर्डिनेशन की नई राहें हमवार हो रही हैं। बैकग्राउंड ये है कि अफ़गानिस्तान ने हमेशा भारत को नज़रियाती और अक़ीदे के एतबार से एक दुश्मन तसव्वुर किया है, लेकिन अब ये सामने लग रहा है कि शायद उस वक्त के हालात और थे, उस वक्त की ज़रूरियात और थीं, और उस वक्त अगर वो बुतपाशी जो की गई और उसको नाम दिया गया कि हमने जो है वो शिर्क की राहें बंद कर दी हैं,
اس وقت جو افغانستان کی طرف سے یہ سارے معاملے رہے اور کشمیریوں کے لیے لڑنے اور مرنے کے وعدے تھے، وہ بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید صرف ایک سیاسی بیانات کی حد تک تھے، پوائنٹ سکورنگ کی حد تک تھے، کچھ اور ہی معاملات تھے۔ اب یہ لگتا ہے کیونکہ جب اشرف غنی اور حامد کرزئی کی حکومتیں تھیں تو یہ افغان طالبان رجیم ان کو کٹھ پتلی حکومتیں کہا کرتی تھی، لیکن اب جو نئی دہلی کے ساتھ روابط استوار ہو رہے ہیں کابل کے، ان کو دیکھ کے لگتا ہے کہ اگر وہ کٹھ پتلی تھے تو جو موجودہ طالبان رجیم ہے یہ بھی کٹھ پتلی ہے۔ یہ ساری احسان فراموشیاں جو پاکستان نے احسان کیے ہیں افغانستان کے لوگوں پہ، اور پاکستان نے جو احسان کیے ہیں وہ برادر مسلم ملک کے باشندے سمجھ کے کیے ہیں۔ جو سرکاری اعداد و شمار ہیں وہ تقریباً 3 ملین مہاجر رہے افغانستان کے پاکستان میں، لیکن جو اصل میں اعداد و شمار ہیں 50 لاکھ کے قریب لوگ ہیں، ان کو 3 سے 4 دہائیوں تک پاکستان نے ہوسٹ کیا ہے، اب بھی رہ رہے ہیں، اب بھی لوگ واپس افغانستان نہیں جانا چاہتے ہیں، چھپ کے رہ رہے ہیں۔ پنجاب حکومت نے تو یہ اعلان کیا ہے کہ جو اس بات کی نشاندہی کرے گا کہ کوئی افغان مہاجر غیر قانونی طور پہ مقیم ہے تو اس کو انعام دیا جائے گا، لیکن لوگ کیوں چھپ رہے ہیں؟ افغانستان کے حالات ویسے تو نہیں ہیں کہ لوگ وہاں پہ جا سکیں، اور پھر ایک سلسلہ بھی ہے۔ بہرحال بھارت کے ساتھ جو سلسلہ ہے، یہ سارے ڈاٹس جب ہم کلیکٹ کرتے ہیں تو ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ یہ خاک وہیں پہ پہنچ رہی ہے جہاں کا خمیر تھا۔ افغان طالبان کی موجودہ رجیم کے لیے شاید نظریہ، شاید مسلم بردرہڈ یہ معنی نہیں رکھتا۔ ان کے لیے اگر کوئی بات معنی رکھتی ہے تو وہ اس وقت پاکستان کے ساتھ دشمنی مول لینا چاہتے ہیں، لیکن پاکستان کی طرف سے پاکستان کے وزیر اعظم نے جو آخری خطاب قومی اسمبلی میں کیا، اس میں انہوں نے ایک مرتبہ ان کو پھر سے دعوت دی کہ آپ آئیں، ہم سے بات کریں، اور ہمیں پرامن افغانستان چاہیے، یہی ہمارے فائدے میں ہے۔ پاکستان کی طاقت کا اندازہ دنیا کو ہے اور مارکہ حق میں کامیابی کے بعد تو بھرپور ہے۔ اس کے باوجود پاکستان نے کسی قسم کے راستے، سفارتی راستے بند نہیں کیے۔ دوحہ کا ایک اعلامیہ آیا، سیز فائر ہوئی، استنبول مذاکرات ہوئے، پہلے وہ ناکام ہوئے، پھر اس کے بعد ایک اعلامیہ آ گیا کہ ایک جو ویریفائیبل میکانزم ہے اس پر بات ہوگی۔ اس کے بعد جو اگلا دور ہوا جب پاکستان نے کہا کہ ہمیں ایشورٹیز دی جائیں کہ جو افغانستان کی سرزمین ہے وہ ٹی ٹی پی استعمال نہیں کرے گی، بی ایل اے نہیں کرے گی، بی این اے نہیں کرے گی، تو جو ٹیریری ایشورٹیز ہیں اس سے بھی جو کابل کی رجیم ہے وہ راہ فرار اختیار کر گئی، اور اب بھارت کے ساتھ جو معاملات چل رہے ہیں۔ اچھا، اب اس کا دوسرا پہلو ہے جو بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ آپ باجوڑ سے، آپ پشاور سے، آپ خیبر سے، آپ چمن سے جب افغانستان جاتے ہیں تو صرف ایک دروازے کا فرق آتا ہے، کوئی اتنا بڑا کلچرل ڈیفرنس بھی نہیں دیکھنے کو ملتا ہے۔ آپ اسی طرح جب ترسیل کرتے ہیں اشیاء کی، خواہ وہ آپ کے کھانے پینے کی اشیاء ہوں، تعمیرات کا سامان ہو یا کچھ اور ہو، تو وہاں کا جو مستری ہے، وہاں کا جو کاریگر ہے، وہ پاکستان کے ان اشیاء کے ساتھ فیملیئر ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کا ایک زمینی راستہ ہے۔ لاہور سے کابل جانا ایسے ہی ہے جیسے لاہور سے کوئی پشاور جاتا ہے، لیکن آپ بھارت کے ساتھ اگر کریں گے تو وہ فضائی طور پہ آپ کتنی ٹریڈ کر لیں گے؟ چاہ بہار کو تو ایکٹیو ہوتے ہوتے کئی سال لگ جانے ہیں، سو یہ فیزیبل ہی نہیں ہے۔ لیکن کیا ہے کہ اس وقت ایک میسج جو دینا چاہ رہی ہیں افغان طالبان رجیم، بظاہر یہ لگتا ہے کہ افغانستان کی جو آبادی ہے، بالخصوص پشتونز کے علاوہ جو آبادی ہے، وہ اس بات کو آن نہیں کرے گی۔ وہ کسی صورت ان کے لیے نہ کاسٹ افیکٹو ہے، نہ وہ ان کے لیے کوئی پائیدار ہے۔ سو یہ جو کھیلنے کی کوشش ہو رہی ہے اور بھارت کے ساتھ جو پرانے مراسم ہیں، یہ سلسلے ہیں، وہ بحال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے افغانستان کی موجودہ طالبان رجیم کی طرف سے۔ یہ ودن افغانستان فائر بیک کرتی نظر آ رہی ہے۔ پاکستان کو تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑنا ہے۔ پاکستان کے پاس باضابطہ طور پہ پورٹس ہیں، گوادر ہے، پاکستان کے پاس بن قاسم ہے، پاکستان کی ٹریڈ، ایکسپورٹ باقی ممالک میں بہت زیادہ ہے، لیکن افغانستان کے اندر غربت بھی بڑھے گی۔ افغانستان کے اندر جو لوگ اس وقت پاکستانی مصنوعات سے مستفید ہو رہے ہیں، نئی مصنوعات کو آپٹ کرنے میں ان کو بہت ٹائم لگے گا، اور یہ سارے کا سارا پریشر جو ہے وہ طالبان رجیم پہ آئے گا۔ سو اس بات پہ غور و خوض ضرور کرنا چاہیے کہ کل تک آپ بت پاش تھے، آپ ان کو بتوں کے پجاری سمجھتے تھے، اور آج آپ ان کے ساتھ ہاتھ ملا رہے ہیں۔
میں اس چیز کا قائل نہیں ہوں کہ کسی کے مذہب یا کسی کے دین کی بنیاد پہ اس سے ہاتھ نہ ملایا جائے، اس سے بات چیت یا اس کے ساتھ کاروبار نہ کیا جائے، ہرگز نہیں. لیکن سمجھ یہ نہیں آ رہی کہ افغان طالبان کل درست تھے یا آج درست ہیں. فیصل عباسی کو اجازت دیجیے.